अस्सलामुअलैकुम और खुश आमदीद इंसानी मसाइल में। ज़रा रुकिए और अपने जहन में एक ऐसे मर्द का तसव्वुर कीजिए जो कभी आपके करीब आने के लिए बेताब था, जो आपकी एक आवाज़ पर अपनी मसरूफियत भूल जाता था, जो रात गए तक आपसे बात करता था, आपकी छोटी छोटी बातें याद रखता था, आपकी खामोशी भी पढ़ लेता था। और फिर अचानक वो बदल गया। पैगामात कम हो गए, बातों में गर्मी ख़त्म हो गई, मुलाकातों के बहाने कम हो गए। और आप सोचने लगें, आखिर हुआ क्या है? क्या मेरी कोई गलती थी? क्या उसकी मोहब्बत ख़त्म हो गई? क्या कोई और आ गया? लेकिन शायद असल सवाल ये नहीं है, असल सवाल ये है, क्या कभी कभी इंसान उस वक्त भी दूर होता है जब वो अंदर से किसी के सबसे ज़्यादा करीब हो रहा होता है? ये सुनने में अजीब लगता है, लेकिन इंसानी नफ्सियात में क़ुर्बत हमेशा सुकून नहीं लाती। कभी क़ुर्बत इंसान के अंदर छुपा हुआ खौफ भी जगा देती है। और अगर आप इस फ़र्क को न समझें तो मुमकिन है आप किसी के खौफ को अपनी बेकदरी समझ बैठें। और फिर एक ऐसा रिश्ता जो शायद समझने से बच सकता था, गलत फहमी से टूट जाए। मुआशरा अक्सर बहुत जल्द फैसला सुना देता है, वो बेवफा है, इसे अब दिलचस्पी नहीं। मर्द ऐसे ही होते हैं, वो सिर्फ वक्त गुजार रहा था। लेकिन इंसानी नफ्सियात इतनी सादा नहीं। जब कोई शख्स किसी दूसरे के साथ गहरी जज्बाती क़ुर्बत महसूस करने लगता है तो उसके अंदर दो मुतज़ाद ख्वाहिशें पैदा हो सकती हैं। एक कहती है उसके करीब जाओ, दूसरी कहती है अपने आप को बचाओ। क्योंकि मोहब्बत सिर्फ खुशी नहीं देती, मोहब्बत इंसान को बेनकाब भी करती है। आप किसी को अपनी कमज़ोरियां दिखाने लगते हैं, उसकी राय अहम होने लगती है, उसका खोना तकलीफ देने लगता है। और यही वो मकाम है जहां बाज़ लोगों के अंदर पुराने खौफ जाग सकते हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जिन्हें बचपन से ये सिखाया गया हो कि मजबूत बनो, अपने जज्बात छुपाओ, किसी पर ज़्यादा इन्हसार मत करो, किसी को इतना करीब मत आने दो कि वो तुम्हें तोड़ सके। फिर जब मोहब्बत वाकई गहरी होने लगती है तो दिमाग एक अजीब पैगाम देता है, अगर मैंने खुद को मुकम्मल तौर पर उस शख्स के हवाले कर दिया और उसने मुझे छोड़ दिया तो। यही खौफ बाज़ लोगों को पीछे हटने पर मजबूर कर सकता है। वो खामोश हो जाते हैं, अपने काम में मसरूफ़ हो जाते हैं, तन्हाई तलाश करते हैं। और बाहर से ऐसा लगता है जैसे उन्हें कोई परवाह नहीं। हालांकि अंदर एक कशमकश जारी हो सकती है, दिल कहता है करीब जाओ, खौफ कहता है भाग जाओ। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम बात समझना ज़रूरी है, हर दूरी मोहब्बत नहीं होती। कभी दिलचस्पी वाकई ख़त्म हो जाती है, कभी इंसुलिन कमिटमेंट से बच रहा होता है, कभी वो जज्बाती तौर पर नापुख्ता होता है और कभी वो सिर्फ रिश्ता नहीं चाहता। इसलिए नफ्सियात समझने का मतलब ये नहीं कि हर खामोशी को मोहब्बत का सबूत बना लिया जाए। असल समझ ये है, अल्फाज से ज़्यादा मुस्तकिल रवैये को पढ़ा जाए। अब एक मंज़र अपने जहन में बनाइए। रात का वक्त है, समुंदर खामोश है, चांदनी पानी पर बिखरी हुई है और एक शख्स साहिल पर खड़ा है। इसके सामने बेहद गहरा समुंदर है, पानी खूबसूरत है, पुरसुकून है और वो शख्स इसमें उतरना चाहता है। वो एक कदम आगे बढ़ाता है, पानी उसके पाँव को छूता है, इसे अच्छा लगता है। वो दूसरा कदम बढ़ाता है, पानी घुटनों तक आ जाता है और अचानक इसके दिल में खौफ उठता है, अगर मैं डूब गया तो। वो फौरन पीछे हट जाता है। अब साहिल पर खड़े किसी दूसरे शख्स को क्या नजर आएगा? सिर्फ ये कि वो समुंदर से दूर हो गया। लेकिन इसे ये नजर नहीं आएगा कि वो समंदर से नफरत नहीं करता, वो सिर्फ गहराई से डरता है, इसे तैरना नहीं आता। इसने कभी किसी पर मुकम्मल भरोसा करना नहीं सीखा, इसे मालूम नहीं कि लहरों के साथ कैसे चलना है, इसलिए वो पानी से नहीं, अपने खौफ से लड़ रहा है। कुछ रिश्ते भी ऐसे ही होते हैं, एक शख्स दूसरे के करीब आता है, कुर्बत इसे सुकून देती है, फिर जज्बात गहरे हो जाते हैं और अचानक वो पीछे हट जाता है। सामने वाला समझता है इसे मुझसे मोहब्बत नहीं, लेकिन कभी कभी असल हकीकत ये होती है, इसे मालूम नहीं कि मोहब्बत की गहराई में खुद को कैसे महफूज रखना है। और यही वो लम्हा है जहां समझ और गलत फहमी के दरमियान फैसला होता है। लेकिन याद रखिए, आप किसी को समुंदर में धकेल नहीं सकते, आप इसे तैरना सिखाने पर मजबूर नहीं कर सकते, और आप सारी जिंदगी साहिल पर खड़े होकर इसका इंतज़ार भी नहीं कर सकते। आप सिर्फ ये कर सकते हैं कि दरवाज़ा खुला रखें, अपनी हुदूद कायम रखें और देखें क्या वो खुद कदम आगे बढ़ाता है या नहीं। क्योंकि मोहब्बत सिर्फ एहसास का नाम नहीं, मोहब्बत रवैया भी है। अब सवाल ये है कि अगर कोई मर्द अचानक आपसे दूर होने लगे तो आपको क्या करना चाहिए? 3 बातें याद रखें। पहली बात, खुद को कसूरवार न ठहराएं।
فوراً یہ نہ سوچیں مجھ میں کمی ہے، میں کافی خوبصورت نہیں، میں نے ضرور کچھ غلط کیا ہوگا۔ کسی دوسرے انسان کا خوف آپ کی قدر کا پیمانہ نہیں، اس کا رویہ آپ کے بارے میں کچھ بتا سکتا ہے لیکن ہمیشہ آپ کی قیمت کے بارے میں نہیں۔ اپنی خود قدری کسی دوسرے کے موڈ کے حوالے مت کریں۔ دوسرا قدم، پیچھا نہیں، وضاحت۔ اگر کوئی شخص کچھ وقت کے لیے خاموش ہے تو اسے سانس لینے کی جگہ دیں، لیکن خاموشی کو ہمیشہ برداشت کرتے رہنا بھی محبت نہیں۔ ایک واضح سوال کافی ہے، اگر آپ کو اس رشتے کے بارے میں کوئی الجھن ہے تو مجھے صاف بتائیے۔ پھر اس کے الفاظ نہیں، اس کے عمل کو دیکھیے، کیا وہ بات واضح کرتا ہے، کیا وہ کوشش کرتا ہے، کیا وہ مستقل مزاجی دکھاتا ہے، یا صرف اس وقت واپس آتا ہے جب اسے تنہائی محسوس ہوتی ہے۔ یہ فرق سمجھنا ضروری ہے۔ تیسرا قدم، اپنی زندگی مت روکیں۔ کسی کے پیچھے اپنی پوری زندگی مت کھڑی کر دیں۔ اپنے کام پر توجہ دیں، اپنے مقاصد پر توجہ دیں، اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ وقت گزاریں، اپنی شخصیت کو مضبوط بنائیں، کیونکہ محبت میں سب سے خطرناک چیز کسی کو چاہنا نہیں بلکہ یہ سمجھنا ہے کہ اس شخص کے بغیر آپ کچھ بھی نہیں۔ آپ مکمل تھے، وہ آیا تو آپ کی زندگی میں ایک خوبصورت باب شامل ہوا، لیکن آپ کی پوری کتاب وہ نہیں تھا۔ اب فیصلہ آپ کا ہے۔ آپ ہر خاموشی کو اپنی شکست سمجھ سکتے ہیں، ہر فاصلے کو اپنی بے قدری سمجھ سکتے ہیں، ہر بار خود کو قصوروار ٹھہرا سکتے ہیں، یا آپ رک سکتے ہیں، سانس لے سکتے ہیں، نفسیات کو سمجھ سکتے ہیں، اور خود سے کہہ سکتے ہیں میں کسی کے خوف کو سمجھ سکتا ہوں لیکن اسے اپنی قدر کا فیصلہ نہیں بناؤں گا۔ کیونکہ یاد رکھیے، جو شخص خود کو سمجھ لیتا ہے وہ دوسروں کے بدلتے رویوں میں اپنی قیمت تلاش کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اور اب ایک آخری سوال، اگر کوئی مرد آپ کے قریب آ کر اچانک دور ہو جائے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کے پیچھے بھاگیں گے یا رک کر اس کے رویے کو سمجھیں گے؟ یہ فیصلہ صرف اس رشتے کا نہیں ہے، یہ آپ کی اپنی شخصیت کا فیصلہ بھی ہے۔ کیا آپ اپنی قدر کسی دوسرے کے رویے سے طے کریں گے یا اپنی قدر کو اپنے ہاتھ میں رکھیں گے؟ اگر آپ نے آج یہ سمجھ لیا ہے کہ ہر دوری محبت نہیں ہوتی اور ہر خاموشی نفرت بھی نہیں ہوتی، تو کمنٹ میں صرف یہ جملہ لکھیں، میں سمجھوں گا، خود کو نہیں کھوں گا۔ یہ جملہ صرف ایک کمنٹ نہیں، یہ ایک فیصلہ ہے کہ آپ محبت کریں گے لیکن اپنی عزت نفس کھو کر نہیں۔ آپ کسی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے لیکن خود کو بھول کر نہیں۔ آپ کسی کے خوف کو سمجھیں گے لیکن اس خوف کی سزا خود کو نہیں دیں گے۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کے دل تک پہنچی ہے تو اسے کسی ایسے شخص کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو اس وقت کسی کی خاموشی کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ شاید آپ کا ایک شیئر کسی انسان کو ایک ایسی غلط فہمی سے نکال دے جس میں وہ کئی دنوں سے گرفتار ہے۔ اور ایسی ہی گہری اور حقیقت کے قریب نفسیاتی ویڈیوز کے لیے انسانی مسائل کو ابھی سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہم صرف دوسروں کے رویے نہیں سمجھتے، ہم خود کو بھی سمجھنا سیکھتے ہیں۔ یاد رکھیے، کبھی کبھی انسان جو کہتا ہے اس سے زیادہ اہم ہوتا ہے وہ جو کہنے سے ڈرتا ہے۔ اور شاید کسی کے دور جانے کی سب سے بڑی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ اس کے دل میں کچھ نہیں رہا، بلکہ کبھی کبھی اس کے دل میں بہت کچھ ہوتا ہے مگر اسے الفاظ دینے کی ہمت نہیں ہوتی۔ اللہ حافظ۔